पाकिस्तान एक ज़राई मुल्क है जिसकी 70% आबादी बिलवास्ता या बिलावास्ता ज़राअत से मुंसलिक है। ज़राअत से मुंसलिक लोग ज़माने कदीम से अपनी फसलों की ज़्यादा पैदावार और माल मवेशियों की हिफाजत के लिए रिवायती तरीक़ों के साथ साथ जदीद दौर के तकाज़ों से हम आहंग होने की कोशिश करते चले आ रहे हैं। ताहम ये कोशिश तभी समरमंद साबित हो सकती है जब खेती बाड़ी, ज़राअत और ज़राई मईशत से जुड़े लोगों को बदलती दुनिया के साथ तब्दील किया जाए। इसी मकसद के तहत दुनिया भर में मुख्तलिफ इक़दामात लिए गए, वहीं पाकिस्तान में भी अहम फैसले हुए और क़याम अमल में लाया गया पाकिस्तान एग्रीकल्चरल सोसाइटी का। पाकिस्तान ज़राई तहक़ीक़ाती काउंसिल ज़राई तहक़ीक़ के मैदान में वतन अजीज़ का आला और बावक़ार इदारा है। इसका क़याम पाकिस्तान ज़राई तहक़ीक़ाती काउंसिल ऑर्डिनेंस 1981 के जरिए अमल में लाया गया। हाल ही में पाकिस्तान के सहाफ़ियों की मारूफ तंजीम ग्लोबल मीडिया एसोसिएशन के वफ़द ने NARC इस्लामाबाद का दौरा किया, जहां सहाफ़ियों के वफ़द को चेयरमैन PARC समेत DG और दीगर आला अफसरान की जानिब से इदारे की कारकर्दगी पर ब्रीफिंग दी गई और जायजा करवाया गया। 1400 एकड़ पर फैले NARC में हो रहे कामों पर आगाही देते हुए चेयरमैन PARC डॉक्टर मोहम्मद अजीम ने बताया कि PARC हुकूमत की जानिब से दिए गए बड़े बरामदी हदफ के हसूल के लिए कोशा है, जबकि जदीद साइंस का इस्तेमाल करते हुए फसलों को मजीद बेहतर बनाया जा रहा है ताकि पाकिस्तान खुद कफील हो और कम से कम इम्पोर्ट की जाए। PARC के चेयरमैन ने बताया कि लहसुन की जदीद किस्म HG1 से बहुत जल्द लहसुन दरामद नहीं करना पड़ेगा। ये है बेसिकली, अभी उसका नाम हमने ऐड किया, ये हमायूं हमारा एक साइंटिस्ट था, उसकी कोविड के हवाले से इसी दौरान में डेथ हो गई। जब ये वैरायटी फाइनली वो अप्रूव करवा रहा था दो हमारे सूबों से, एक सूबा पंजाब से और दूसरा सूबा सरहद अपना खैबर पख्तूनख्वा से, तो उस वक्त फिर ये उसी दौरान में उसकी डेथ होगी कोविड से। तो हमने फिर उस वक्त उसका नाम इनिशियली NARC गार्लिक 1 G1 है, तो फिर हमने ये HG1 रखा है उसका नाम, उसको रिकॉग्नाइज करने के लिए। अब इस वैरायटी का नाम है HG1। अभी से कुछ फार्मर इसकी इंडस्ट्री लगा रहे हैं। ये इस क्योंकि हाई प्रोड्यूसिंग ये है और प्रोडक्शन बड़ी हाई है, इसका प्रोडक्ट बहुत ज़्यादा बनता है, इसमें बायोमास बहुत ज़्यादा है। ये जाएगा पाउडर में, ये इसकी मुख्तलिफ इसकी दुनिया के अंदर लहसुन इस तरह नहीं लोग यूज़ करते जिस तरह से हम करते हैं, वो इसके प्रोडक्ट यूज़ करते हैं। अभी से बड़े जो स्मार्ट फार्मर हैं, एक फार्मर का इंटरव्यू मैंने YouTube पे पढ़ा, वो कह रहा है कि जी ही इज़ वेरी फॉरवर्ड लुकिंग फार्मर। आई वॉज एस्टॉनिश्ड। उसने कहा जी मैं इंडस्ट्री लगा रहा हूँ और मैं अगले सालों में इसका जो है दुनिया में पाउडर एक्सपोर्ट करूँगा। तो मतलब ये जा रही है इंडस्ट्रियल प्रोडक्ट, ये जाएगा एक्सपोर्ट में। और ये मुल्क के अंदर भी जो आप लहसुन को इंपोर्ट करते हैं ये सब्स्टिट्यूट करेगा। उन्होंने सहाफ़ियों को आगाह किया कि फसलात यानी फसलों की जदीद अक़साम का फ़रोग़, नबातात के शोबे में इख्तरात, बायोलॉजिकल शोबा इंजीनियरिंग में कामयाबी, बागाती फसलों की पैदावार में इजाफा, जिन्याती अक़साम में इजाफा किया गया है। खुराक के हवाले से अगर बात करते चलें तो जो इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स हैं उन तक रसाई, तहफ़्फ़ुज़ वसाइल टेक्नोलॉजी का फ़रोग़, शोबा माल मवेशी, शोबा कुदरती वसाइल, फिशरीज़, यहाँ तक कि बेकरीज की प्रोडक्ट और पानी तक PRC खुद प्रोड्यूस कर रहा है। इसकी ताज़ा मिसाल ये है कि हमने और अभी एक बहुत बड़ा प्लांट हम शंक्यारी में लगाने जा रहे हैं, जो रिवर पे है ना, जो हमारा ग्लेशियर वाटर है। इंशाल्लाह वो इंटरनेशनल मार्केट में लेके जाएंगे। हमें ये गुस्सा भी आता था कि यार हम पानी भी अपना नहीं बना सकते, पानी को बाहर से आ रहा है, ये बनाया है हमने और आप और इसकी इतनी लाइकिंग और इस वक्त इसके फ्रेंचाइज भी लोगों ने ले ली। बादज़ा PARC के DG शमीम अल सुब्तान शाह ने GMA के वक्त को मुख्तलिफ सेक्टर्स का दौरा करवाया। उन्होंने बताया कि गमले में माल्टे उगाने से लेकर अवाकाडो यानी मक्खन फल, जैतून की काश्त और पैदावार, किचन गार्डनिंग, लाइव स्टॉक, ज़राअत और एनिमल साइंसेज में जदीद तरीन खतूत पर काम हो रहा है। NARC में मछलियों की कई अक़साम की अफज़ाइश पर खुसूसी तवज्जो दी जा रही है, जहां कैटफिश से लेकर कई नवा की मछलियां पाली जा रही हैं। डॉक्टर रेहाना कासर का ताल्लुक फिशरीज डिपार्टमेंट से है, जिन्होंने इस हवाले से आगाही दी। मछली घर में नायाब किस्म की मछलियों की अफज़ाइश पर इंचार्ज डॉक्टर रेहाना कासर ने ब्रीफिंग देते हुए बताया कि इनमें नुमाइशी मछलियां भी शामिल हैं जिनकी अफज़ाइश की जा रही है। ये मछलियां मार्केट से महंगी मिलती हैं, मगर उनका कहना था कि यहाँ यानी NARC में
یہ سستی دستیاب ہیں تاکہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس شعبے میں آئیں اور اس کو فروغ مل سکے۔ انگورا ریبٹ شیڈ کے دورے کے دوران یہاں کے انچارج ڈاکٹر جاوید اقبال نے بتایا کہ انگورا خرگوش کی افزائش کی جا رہی ہے کیونکہ اس کی فر انتہائی قیمتی ہے اور اس کی مانگ دنیا کے ان حصوں میں زیادہ ہے جنہیں ہم سر ترین حصے کہتے ہیں۔ ان کے مطابق اس کی وجہ یہ ہے کہ انگورا ریبٹ کی فر بھیڑ کی فر سے کئی گنا گرم ہوتی ہے۔ PARC کے چیئرمین کے مطابق ادارہ 200 سے زائد اقسام پر کام کر رہا ہے جس سے ملک کو جلد خود کفیل کیا جائے گا، جبکہ جلد پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کے ذریعے بھی مختلف اقسام کو لوگوں تک پہنچایا جائے گا تاکہ لوگ خود کفیل ہو سکیں اور انہیں کم قیمت پر زرعی اجناس میسر آ سکیں۔ PARC وفاقی وزارت تحفظ خوراک و تحقیق کے زیر انتظام زرعی تعلیم، تحقیق اور توسیع کے شعبوں میں ملکی اور بین الاقوامی محکموں اور اداروں کے تعاون اور اشتراک سے خدمات سر انجام دے رہی ہے۔ اگر ہم اس کی تاریخ کے حوالے سے بات کرتے چلیں تو ایک مختصر جائزہ یہاں ہم پیش کرتے ہیں۔ قیام پاکستان کے فوری بعد 1948 میں زرعی ترقی کے فروغ کے لیے وفاقی سطح پر ایک خوراک اور زراعت کمیٹی یعنی فوڈ ایگریکلچر کمیٹی کا قیام عمل میں لایا گیا۔ 1951 میں خوراک اور زراعت کمیٹی کو ختم کر کے پاکستان خوراک اور زراعت کونسل فوڈ ایگریکلچر کونسل آف پاکستان قائم کی گئی۔ 1964 میں پاکستان خوراک اور زراعت کونسل کے فرائض و اختیارات میں ترمیم اور اضافے کے ساتھ زرعی تحقیقاتی کونسل ایگریکلچر ریسرچ کونسل کے نام سے ایک نیا ادارہ قائم کیا گیا اور اس کو زرعی تحقیق کے شعبے میں فیلوشپ کو اسپانسر کرنے کا اختیار بھی سونپا گیا۔ 1968 میں ملک میں زرعی تحقیق کی صورتحال اور ضروریات کا جائزہ لینے کے لیے پاک امریکہ زرعی تحقیقی جائزہ ٹیم تشکیل دی گئی۔ 1973 میں پاک امریکہ جائزہ ٹیم نے پاکستان میں زرعی تحقیق کی صورتحال کا جائزہ لیا اور زرعی تحقیقاتی کونسل کو مزید بااختیار اور مؤثر بنانے کی سفارشات بھی پیش کی گئیں، جن کی روشنی میں زرعی تحقیقاتی کونسل یعنی ARC کو اثر نو منظم کیا گیا۔ 1974 میں زرعی تحقیقاتی کونسل ARC کے صدر دفتر کو اسلام آباد منتقل کر دیا گیا جو پہلے کراچی تھا۔ 1978 میں زرعی تحقیقاتی کونسل کی اثر نو تشکیل زرعی تحقیق کے شعبے کو وسیع بنیادوں پر استوار کرنے کی غرض سے کونسل کے انتظامی ڈھانچے میں صوبوں میں کام کرنے والے سائنسدانوں، دیگر تحقیقی اداروں کے سربراہان، زرعی یونیورسٹیز کے وائس چانسلرز اور ترقی پسند کسانوں کو نمائندگی دینے کا فیصلہ کیا گیا۔ 1980 میں عالمی بینک، USAID اور دیگر اداروں کے نمائندوں پر مشتمل ایک مشترکہ مشن تشکیل دیا گیا جس نے پورے پاکستان کا دورہ کیا اور قومی زرعی تحقیقاتی نظام کے گہرے جائزے کے بعد اپنی رپورٹ پیش کی۔ مشن کی سفارشات میں زرعی تحقیقاتی کونسل میں تبدیلی اور اضافہ کیا گیا اور پھر یہ کہا گیا کہ اسے خود مختار ادارے کی حیثیت دی جائے۔ 1981 میں پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل PARC آرڈیننس 1981 کے ذریعے پاکستان زرعی تحقیقاتی کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا اور اس طریقے سے یہ کونسل تب سے اپنے فرائض سر انجام دے رہی ہے اور موجودہ وقت میں یہ ادارہ ملکی زرعی ضروریات کو پورا کرنے، جدید سائنس کی مدد سے تحقیق کے میدان میں مزید وسعت پیدا کرنے اور کسانوں کے ساتھ ساتھ عام آدمی کی زندگی کو بھی زرعی طور پر خود کفیل بنانے کے سفر پر گامزن ہے۔